असर की नमाज़ पढ़कर वो तैयार होकर बैठी हुई थी। कभी भी उसके ससुराली आने वाले थे, लेकिन उससे पहले उसकी आपा तशरीफ़ फरमा थी। आपा, दिखाओ ज़रा, या अल्लाह तुम्हें कैसे समझाऊं, आँखों को मसलना बंद करो। कभी आईलाइनर नहीं लगाया ना, इसलिए ऐसी एलियंस जैसी हरकतें कर रही हो। तमीज़ के साथ अपने दोनों हाथ अपने दामन पर समेट कर रखो। मेरा किया हुआ मेकअप ख़राब किया ना, फिर देखना भुड़ता बना दूंगी तुम्हारा। अजान, क्या मसला है आपको, बता दे। आज हर वक्त मेरे पीछे पड़ी रहती हैं। जाकर भैया जी के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करें ना, मेरे पास क्यों घुसी रहती हैं? आपा, उफ, गुस्सा तो देखो इनका। इतराती तो ऐसे हैं जैसे सारी दुनिया का हुस्न लाकर इनकी झोली में डाल दिया गया हो। चलो नाटक बंद करो और शराफत से नीचे जाओ, मेहमान आ गए हैं इसलिए अम्मी तुम्हें बुला रही थी। अजान, यार आपा, मुझे नहीं जाना ना नीचे। आप तो कम से कम समझे मेरी बात को। साजिद अच्छा लड़का होगा, लेकिन फ़िलहाल मैं अपना इरादा मुलतवी नहीं कर सकती। आप जानती तो हैं, सिविल इंजीनियरिंग के बाद मेरा इरादा था कि मैं आलिमा बनूं। अब्बू भी ड्यूटी पर मामूर होते हैं, इसलिए उनको भी बहुत कम छुट्टी मिलती है। काश वो यहाँ पर होते। आपा, हाँ, अब्बू की चमची। अदान, हाँ, अम्मी की चमची। हिरा बेटा, कहाँ हो? जल्दी आ जाओ नीचे, अदान को लेकर आ जाओ, मेहमान आ गए हैं और वेट कर रहे हैं वो लोग कब से। जी अम्मी, अभी आती हूँ। अम्मी के बुलाने पर आपा ने ज़ोर से आवाज़ लगाई, बेटा शराफत से चलो तुम, वरना हाँ, तुम्हारा ये टेडी बियर फाड़ कर रख दूंगी, फिर किसे पकड़ कर सोओगी, बच्ची हो तुम कसम से। आपा ने शरारतन टेडी बियर को नोचने वाले अंदाज में पकड़कर आज़ान को तंबीह करते हुए कहा, अच्छा आपा, आप जाएं, मैं अपना दुपट्टा सेट करके आती हूँ। मजबूरन आज़ान को हामी भरनी पड़ी थी। ठीक है, मगर ज़्यादा देर नहीं लगाना। जाते जाते आपा ने आज़ान को एक बार फिर से तंबीह की। ओके आपा। आज़ान कुछ देर यूं ही बैठे हुए किसी सोच में गुम हो गई। मैं सोच रही थी कि हुस्न तो दिया है अल्लाह ने मुझे, और इसके साथ साथ उसका कर्म ये भी है कि वो मुझे अच्छाई की राह पे चलाना चाहता है। लेकिन पता नहीं क्यों आपा को ऐसा लगता है कि मैं मगरूर हूँ। शायद मेरी शक्ल ही ऐसी है। अस्तग़फिरुल्लाह, ये कैसा ऊटपटांग ख्याल था। अब बस मुझे नीचे उतर जाना चाहिए। सोचने बैठ गई तो ध्यान वापस इसी मुद्दे पर जाकर अटक जाएगा और नीचे जाने के बजाय आपा मुझे डायरेक्ट ऊपर भेज देंगी। यार पता नहीं क्यों हम लड़कियों को ही घर छोड़कर जाना पड़ता है। काश ये रिवाज लड़कों के लिए होता, कम से कम सुकून से अपनी पढ़ाई तो मुकम्मल कर पाती। दुपट्टा सेट करते हुए मेरी आंखों में कुछ चला गया और इधर आंसू आना शुरू। हाय अल्लाह, ये क्या नई प्रॉब्लम हो गई। अभी 10 मिनट ऊपर हो गए और आपा अभी तक मुझे दोबारा डांटने नहीं आई, कोई आवाज़ भी नहीं दी। खैरियत तो है ना? बल्कि ऐसे कैसे जाऊं? चलो एक काम करती हूँ, आपा को मैसेज कर देती हूँ, फिर इनका रिप्लाई आ जाए तो तसल्ली हो जाएगी, तब मैं नीचे चली जाऊँगी। वैसे भी अच्छी बात है, मेरा तो जाने का बिल्कुल इरादा नहीं। जब आपा को मैसेज करने के बावजूद कुछ देर तक इनका रिप्लाई नहीं आया तो फिर मुझे फ़िक्र होने लगी। या अल्लाह, अब तो मुझे डर लग रहा है, कहीं अम्मी को फिर से दोबारा। नहीं, मैं नीचे जाकर देखती हूँ। अम्मी जान, आपा, कहाँ है सब मुझे छोड़कर सारे के सारे कहाँ चले गए? ये सब मेरे साथ मजाक तो नहीं कर रहे? यकीनन आपा का प्लान होगा, छोड़ूंगी नहीं मैं आपा को। तभी एकदम से डोर बेल बजती है और सामने साजिद खड़ा होता है। साजिद, तुम यहाँ अकेले? मेरा मतलब बाकी सब कहाँ चले गए ऐसे अचानक? आंटी, आपा, अम्मी जान। साजिद रंजीदा खातिर तासुरात लिए आज़ान को घबराया और परेशान सा देख रहा था। उसकी आंखों में फिक्र साफ दिखाई दे रही थी। मेरी बात सुनो आज़ान, वो दरअसल सारा आंटी को हार्ट अटैक आ गया था, इसलिए हम सब उन्हें लेकर फौरन अस्पताल चले गए। लेकिन तुम फिक्र मत करो, वो अब बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर ने कहा इनका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से शायद हार्ट अटैक आया। इनका ट्रीटमेंट हो चुका है, कुछ मेडिसिन भी कर दी हैं और रेगुलर इस्तेमाल करने को कहा है। साजिद, अम्मी का ख्याल रखने के लिए थैंक्स, लेकिन मुझे लगता है अब तुम्हें जाना चाहिए, क्योंकि तुम मेरे लिए नामहरम हो और मैं तुम्हारे साथ इस तरह अकेले में नहीं मिल सकती। साजिद इसकी बात पर सिर्फ मुस्कुरा कर चला गया, क्योंकि वो जानता था उसकी होने वाली बीवी अच्छे किरदार की है। वो सोच रहा था कि पता नहीं आखिर इसने कौन से ऐसे अच्छे काम किए हैं जिसका सिला इसको आज़ान जैसी हम
ہم سفر کے روپ میں ملنے والا تھا۔ چونکہ اسے میڈیسنز دینے اسپتال جانا تھا، اس لیے وہ وہاں سے چلا گیا۔ میں ایک بار پھر شکست کھا کر چلا گیا، نہیں جانتا کہ آخر ایسا کیا ہے اس لڑکی میں کہ میں اس کی طرف قدرتی طور پر کھینچا چلا جاتا ہوں۔ کبھی کبھی تو واقعی سمجھ نہیں آتا۔ آج وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اسے چھو لوں، اس کے بال سنواروں اور اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے مخاطب کروں اور اسے کہوں کہ میں اس سے بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ وہ تو اچھا ہوا کہ اس کی کھڑکی کھلی جبھی میں اس کی جھلک دیکھ سکا، لیکن آج بھی میں اسے صرف دور سے ہی دیکھ پایا۔ اور جب وہ لوگ سارا آنٹی کو لے کر جا رہے تھے تو میرا ارادہ بہک گیا تھا۔ سوچ رہا تھا کہ میں اس کے گھر چلا جاؤں کیونکہ وہ اس وقت بالکل اکیلی تھی، لیکن نہیں جا پایا کیونکہ تلاوت کے ختم ہونے کے بعد وہ خود باہر آ گئی تھی۔ برقعے میں ملبوس وہ کسی سمت چل رہی تھی۔ پھر میں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ کچھ ہی دوری پر وہ اپنی گاڑی میں سوار ہو گئی اور کہیں جانے کے لیے گاڑی سٹارٹ کرنے ہی لگی تھی کہ میں اس کے سامنے آ گیا۔ اذان ہے نا آپ؟ جی، آپ کو میں نے پہچانا نہیں؟ میں ڈاکٹر آکاش، آپ کی امی کا علاج، میرا مطلب سارا احمد کا ٹریٹمنٹ میں ہی کر رہا ہوں۔ میں نے اپنے الفاظ کو صحیح ترتیب دی تاکہ پھر اسے شک نہ ہو کہ میں اسے کیسے جانتا ہوں، جبکہ ہم پہلے کبھی ملے بھی نہیں۔ اچھا، تو آپ ہی ہیں وہ نیک انسان؟ خوشی ہوئی بہت جان کر، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ آگے کیا کہوں، کیونکہ ایک جھوٹ نے مجھے مشکل میں ڈال دیا تھا۔ اچھا، مجھے امی سے ملنے جانا ہے، آپ کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔ ویسے میں بھی اسپتال ہی جا رہا تھا، تو آپ کو چھوڑ دیتا ہوں اور مسز شیخ کا چیک اپ بھی کر لوں گا۔ نو تھینکس سر، میں خود چلی جاؤں گی۔ اور وہ وہاں سے چلی گئی۔ یہ کیا آکاش، تم نے اس سے جھوٹ کیوں کہا کہ تم ڈاکٹر ہو اور اس کی امی کا علاج؟ پتہ نہیں کیا کیا کرنا پڑے گا اب سے۔ اذان، صرف میری ہو تم، کل یہ سب میں تم سے خود کہوں گا۔ بہت ہو گیا چھپا ہوا پیار، کب تک کروں گا آخر ایسے؟ اب تمہارے علاوہ کسی کو سوچنا میرے لیے گناہ ہے اور میں مزید گنہگار نہیں بنوں گا۔ میں اسلام قبول کر لوں گا۔ میں نے اب پختہ ارادہ باندھ لیا تھا کہ کل ہر صورت میں اپنی پہچان اور اپنی محبت کا اظہار ساتھ کروں گا۔ سونے سے پہلے میں نے پلان بنا لیا تھا کہ میں کل اس سے ڈاکٹر آکاش نہیں، صرف آکاش بن کر ملوں گا۔ لیکن وہ بھلا مجھ سے کیوں ملے گی؟ میں تو ایک غیر مذہبی بندہ ہوں۔ لیکن میں کب تک چپ رہوں؟ امی جان، آپ کیسی ہیں؟ آپ نے مجھے کچھ بتایا ہی نہیں، ایسے کیسے کر لیتی ہیں آپ؟ خیال ہی نہیں رکھتی اپنا، اور مجھے کہتی ہیں کہ میں بچی ہوں، اور آپ خود دیکھیں، کر لی نا اپنی طبیعت خراب۔ اور آپا، آپ تو بات ہی نہ کرو، جانتے ہیں آپ لوگ میں کتنی پریشان ہو گئی تھی۔ وہ تو اچھا ہوا کل، میرا مطلب ہے سر ڈاکٹر آکاش مجھے ملے تھے تو انہوں نے بتایا آپ کے چیک اپ کا۔ آپا، ہیں یہ کون سے ڈاکٹر ہیں بھائی؟ امی کا علاج ڈاکٹر کاشف کرتے ہیں۔ کیا ہو گیا ہے بی بی جی؟ جانتی تو ہو تم ان کو۔ اذان، تو پھر وہ ڈاکٹر آکاش کون تھا؟ آپا، ہمیں کیا پتا بھائی، کوئی جن ون تو نہیں چمٹ گیا تمہارے ساتھ؟ ہاں ہاں ہاں۔ اذان، کیا آپا کچھ بھی بول دیتی ہو آپ؟ اچھا خاصا لمبا تڑنگا انسان تھا وہ، ویسے مجھے بھی کچھ عجیب لگ رہا تھا، پتہ نہیں کون تھا وہ۔ اوف اللہ، ایسے میں کسی پہ بھی کیسے بھروسہ کر سکتی ہوں؟ کسی انجان سے کیسے بات کر سکتی ہوں؟ مجھے باجی سے اس سلسلے میں بات کرنی پڑے گی۔ دوسری قسط کا اختتام ہوا۔ از قلم نبیہہ نور۔